माशाअल्लाह हमारा ये योम सिद्दीक़ अकबर के सिलसिले में होने वाला प्रोग्राम इख्तिताम पजीर हुआ और आखिर में तलबा किराम के लिए ताहिफ़ का सिलसिला है। जो तलबा किराम ने इस कंपटीशन में हिस्सा लिया, अल्लाह पाक उनको दोनों जहान की भलाइयाँ नसीब फरमाए और जिनकी कोशिशें थी माशाअल्लाह उन्होंने इस कंपटीशन में इंशाअल्लाह ताहिफ़ के हकदार बने। बाकी जो हार गई टीम वो हारे नहीं, बिल्कुल ही ना हार जाए, बल्कि उनकी कोशिशें अल्लाह ने चाहा ये कबूल होंगी। क्यों नहीं होंगी कबूल के साहबे किराम अलैहिम रिज़वान के नाम पर आप यहाँ जमा हुए और बिलखुसूस सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला की मोहब्बत में आपने सारी कोशिशें की और तकरीबन पूरा ही महीना माशाअल्लाह तलबा किराम ने तैयारी की और उस तैयारी के नतीजे में आज हमारा ये सिलसिला हुआ। आप लोग कोशिशें ना करते, आप लोग ताउन ना करते तो ये प्रोग्राम कभी भी हो नहीं सकता था। तो माशाअल्लाह आपका भी तहे दिल से शुक्रिया है कि आप सबने मिलकर ताउन किया और हमारा ये सिलसिला मुकम्मल हुआ। साथ में मैं असातिज़ा किराम का भी शुक्रगुज़ार हूँ कि इनकी मेहरबानी है, तशरीफ़ लाए। मसरूफियात हैं इनकी और इनकी करम नवाजी है कि इन्होंने वक्त अता फरमाया। असातिज़ा किराम का भी दिल खुश हुआ आपकी तैयारी देखकर कि बहुत शानदार तैयारी है। बिलखुसूस फैज़ान हदीस वाले सिलसिले में तो मज़ा ही आ गया माशाअल्लाह। तो अल्लाह पाक आपको दुनिया जहान की भलाइयाँ नसीब करे, मज़ीद इल्म में बरकतें आपको अता फरमाए। बिला ताख़िर इंशाअल्लाह अब तोहफ़ों का सिलसिला हम शुरू करेंगे। तो दर्जा राबे के तलबा किराम तशरीफ़ लाएँ, उनसे हमारे उस्ताजुल उलमा मौलाना सज्जाद मदनी साहब से तोहफ़ा वसूल करें। इन तलबा किराम के लिए हमने माशाअल्लाह ये शील्ड का भी सिलसिला किया है। ये यादगार रहेगी, जब जब इस पर नज़र पड़ेगी इनको ये फैज़ान इल्म सिलसिला याद रहेगा। ये भी माशाअल्लाह कबूल करें, माशाअल्लाह आते जाएं, कबूल करते जाएं। माशाअल्लाह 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 माशाअल्लाह। अरे मुबारक मुबारक मुबारक। और अदाई के बख्शिश का पहला हिस्सा तलबा किराम को याद करना था, तो ये काफ़ी मुश्किल टास्क था और मुझे इसमें था कि कैसे याद होगी, लेकिन माशाअल्लाह तलबा किराम ने याद की और साबित किया कि ये किसी भी तरह की मुश्किल सूरत हाल हो इसका सामना करने के लिए तैयार है। फैज़ान हदाई के बख्शिश माशाअल्लाह। याद रहेगा एहसन अत्तारी, इन्होंने माशाल्लाह बहुत सारे कलाम याद किए और बस चूंकि टीम है वो टीम जीत नहीं पाई। हसन तफल लेते जाओ, यहाँ से आते जाओ, ऐसे आओ माशाल्लाह, आ जाओ। चलो चलो तकीन आ जाओ तो जिन दर्जात ने कंपटीशन में हिस्सा लिया और वो दर्जात जीते, तो जो उस दर्जे के मौले में दर्जा थे उनके लिए भी हमने तोहफ़ा का ये एहतमाम किया। तो पहले हुआ था सिलसिला फैज़ान इल्म। फैज़ान इल्म के तोहफ़े के लिए हम अपने जामियतुल मदीना के मेहमान उस्ताद साहब हैं मौलाना ज़ोहैब मदनी साहब, माशाअल्लाह उस्ताजुल उलमा, इनके ज़रिए हम ये तोहफ़ा दिलवाते हैं। फैज़ान इल्म सिलसिला जीतने वाले दर्जे के जो मौले में दर्जा हैं उस्ताद सज्जाद साहब, उनको हमारा फैज़ान हदाई के बख्शिश दर्जा सालिसा अलिफ के मौले में दर्जा के लिए फैज़ान हदाई के बख्शिश जीतने की खुशी में ये तोहफ़ा पेश किया जा रहा है। ये देंगे हमारे उस्ताद असद साहब, जामियतुल मदीना आफंदी टाउन से तशरीफ लाए। हमारा फैज़ान हदीस और उस सिलसिले के जो दर्जे के विनर जो उस्ताद साहब हैं वो है हमारे उवैस मदनी साहब और जामियतुल मदीना फैज़ान मदीना लतीफ़ाबाद नंबर 4 से आए हुए हमारे उस्ताद तौकीर साहब, नाज़िम जामिया भी हैं, उस्ताद भी हैं इंशाअल्लाह माशाअल्लाह। अरे माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आखिर में जहाँ तलबा किराम ने तैयारी की वहाँ साथ साथ जो आपके जो पूरे सिलसिले की मेज़बानी कर रहे थे, तो ऐसा नहीं है कि उन्होंने बिल्कुल तैयारी नहीं की और आकर बैठे, बल्कि पूरे महीने उन्होंने भी तैयारी की।
حتیٰ کہ استاد صاحب نے احادیث مبارکہ کی تیاری کی، فیضان ہدایت کی بخشش بھی آپ نے دیکھی، ہدایت کی بخشش کو بھی آپ نے دیکھا، اور سوال جواب کی بھی سارے ایک پورا انہوں نے ایک شیڈول بنایا، اور پورے مہینے میں ہماری بار بار ان سے مشاورت ہوتی رہی۔ یوں سمجھ لیجیے ایک طرف آپ سب کی محنت ہے اور ایک طرف استاد صاحب کی محنت ہے، تو استاد صاحب کو کیسے چھوڑ سکتے تھے؟ تو استاد صاحب کے لیے بھی تحفہ ہے ماشاءاللہ، اور یہ ہمارے دیں گے استاد سجاد صاحب۔ خامسہ راہ علم، خامسہ والے جلدی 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 جلدی، فیضان راہ علم، راہ جلدی جلدی آ جائیں۔ ثانیہ با اور کون رہ گیا؟ پھر میں سارے پروگرام کو یادگار بنانے کے لیے ہمارے ابن دلشاد حسن اتاری کے لیے بھی تحفہ ہے، یہ آپ قبول کر لیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طلبہ نے محنت کی، آپ نے محنت کی، اور آپ نے تیاری کی، مقابلے میں حصہ لیا، استاد صاحب نے، عزیر صاحب نے اس کی تیاری کی اور آپ کو کروائی، یہ سب بیان ہو گیا، لیکن اصل کام کس کا ہے؟ اصل کریڈٹ کس کا ہے؟ یہ صرف 2-4 دن کی بات نہیں، یہ مہینوں کی بات ہے، اور استاد صاحب اس کے لیے سال بھر کوششیں کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، سوالات تیار کرتے ہیں، اور اس کے پیچھے جو اتنا سارا خرچ کا معاملات ہیں یہ بھی یہی برداشت کرتے ہیں۔ یہاں جو اس وقت رونق لگی ہے، جو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ یوم منایا جا رہا ہے، جو کہ انبیاء اور رسول کے بعد اور کروبین کے بعد جمیع مخلوقات الہیہ میں سب سے افضل ہیں، جو سارے انبیاء کرام کے زمین پر نائب اول ہیں، امامت کبریٰ میں جو امام اول ہیں، آج جو ان کی یاد کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں، یہ ساری کی ساری برکتیں، یہ سارا کا سارا کردار اور ساری اہمیت اور سارا استاد عدنان صاحب کے لیے آپ نے ان کے لیے دعا بھی کرنی ہے، اور آپ نے ان کے اس مشن کو جاری بھی رکھنا ہے۔ اگر آپ اپنی تعلیم میں، اپنی پڑھائی میں سستی کریں گے، کمزور ہو جائیں گے، غفلت کا شکار ہو جائیں گے، نفس اور شیطان کے بہکاوے میں آ کر اپنا وقت ضائع کریں گے، یا فضول کاموں کے اندر اپنے وقت کو صرف کریں گے، تو کل آپ کو کوئی استاد نہیں کہے گا، کل آپ اس طرح کے کام نہیں کریں گے، کل آپ کی وجہ سے اس طرح کے پروگرام ارینج نہیں ہوں گے اگر آپ نے آج سستی کی۔ اور خاص طور پر عبادات پر توجہ دیں، آپ نماز، روزہ، جو بھی عبادت آپ پر ضروری ہیں ان پر توجہ دیں، اس میں غفلت نہ ہو، اور استاد صاحب کے لیے دن رات دعائیں کریں، اور اپنے ماں باپ کی دعائیں بھی لیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ۔